नाज़रीन, इजराइल ईरान के न्यूक्लियर प्लांट्स पर हमला करके बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है। रेड क्रॉस कमेटी ने अपनी वेबसाइट पर लिखा है कि न्यूक्लियर प्लांट्स को अस्करी मुहिमजोई में टारगेट नहीं किया जा सकता क्योंकि इन्हें सिविल ढांचे के तौर पर देखा जाता है और अगर इस पर हमला किया गया तो ये बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून की खिलाफ तसव्वुर होगा। साथ ही इससे खारिज होने वाली रेडिएशन बड़े पैमाने पर सिविल आबादी को नुकसान पहुंचा सकती है और इस वजह से न्यूक्लियर प्लांट्स पर हमला नहीं होना चाहिए। इसी तरह जिनीवा कन्वेंशन के आर्टिकल 56 के तहत यह तय किया गया है कि न्यूक्लियर प्लांट पर किसी भी सूरत, चाहे हालात कितने ही खराब क्यों ना हो, हमला नहीं किया जाएगा क्योंकि ये हमले खतरनाक तरीन साबित होते हैं। जहां तक इजराइल को ईरानी हमलों से होने वाले नुकसान का ताल्लुक है, अभी तक ईरान की जानिब से इजराइल पर 400 मिसाइल दागे जा चुके हैं जिनमें ईरान इजराइल की अहम तरीन बंदरगाह हीफा को निशाना बनाया जा चुका है और फिर बिन गोरियान एयरपोर्ट पर भी हमले किए गए हैं, जबकि मोसाद का हेडक्वार्टर मुकम्मल तौर पर तबाह किया जा चुका है। इजराइल के दारुल हुकूमत टेल अवीव में मौजूद इजरायली डिफेंस मिनिस्ट्री कॉम्प्लेक्स को भी मुकम्मल तौर पर तबाह किया जा चुका है। ईरानी मीडिया के मुताबिक आज ईरान ने इजरायली दारुल हुकूमत टेल अवीव और हीफा में मौजूद अहम इजरायली फौजी तंसीबात को निशाना बनाया है। हमलों की तफसील बताते हुए ये कहा गया है कि आज ईरान ने इजरायली मिलिट्री इंटेलिजेंस सेंटर अमान और मोसाद के टेल अवीव में मौजूद मराकज़ को निशाना बनाया है। नाज़रीन, इन हमलों के अलावा हीफा शहर में मौजूद हीफा रिफाइनरी की पैदावार मिसाइल हमलों के बाद मुकम्मल तौर पर रोक दी गई है। दोनों मुमालिक एक दूसरे के जंगी जहाज़ों को तबाह करने का भी दावा कर रहे हैं। ईरान के सरकारी खबरसाल इदारे नूर न्यूज़ ने यह दावा किया है कि ईरान ने तबरीज़ के करीब एक इजरायली F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट मार गिराया है, जबकि इजरायली डिफेंस फोर्सेस का यह कहना है कि इजरायली फजाइया ने ईरान के अमरीकी साख्ता F-14 टॉमकैट तबाह कर दिए हैं। साथ ही वीडियो भी जारी कर दी गई है। ईरानी हमलों के बाद चीन ने अपने शहरियों को फौरी इजराइल छोड़ने की हदायत जारी करते हुए कहा है कि इस वक्त इजराइल ईरान तनाज़ा मुसलसल बढ़ता जा रहा है। शहरी तंसीबात को नुकसान पहुंचा है, शहरियों की हलाकतों में इजाफा हो रहा है, जिससे सिक्योरिटी की सूरत हाल संगीन है और इन हालात में चीनी शहरियों को मशवरा दिया जाता है कि वो हवाई सफर पर इन्हिसार करने की बजाय जमीनी रास्ते से जल्द अज जल्द मुल्क से रवाना हो जाएं क्योंकि इजरायली फजाई हदूद बदस्तूर बंद है। नाज़रीन, इजराइल मुसलसल अमरीका को जंग में घसीटने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब अमरीका बराह रास्त इस जंग का हिस्सा बन चुका है। अब से कुछ देर कबल डोनाल्ड ट्रंप के तमाम तर पोस्ट और मैसेजेस इस बात की तरफ वाज़े इशारा कर रहे हैं कि अब इसकी मुकम्मल ओनरशिप अमेरिका भी ले रहा है। कल ही इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू ने यह कहा था कि अगर आज तेल अवीव पर हमला हुआ है तो कल न्यूयॉर्क पर भी हो सकता है। मुझे अमरीका फर्स्ट समझ आता है, अमरीका डेड नहीं समझ आता, और यह भी कि ईरानी रहबरे आला को हलाक करने का कोई भी मुमकिन मंसूबा तनाज़े को मजीद तूल नहीं देगा बल्कि खत्म कर देगा। बोथ द अमेरिकन एंड द इजरायली लीडरशिप इज नाउ नॉट मिंसिंग देयर वर्ड्स। दे वांट सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खamenei डेड। इजराइल मुसलसल प्रोपेगेंडा कर रहा है कि ईरान एटम बम बनाने के बहुत ज्यादा करीब है, जबकि आज अमरीकी इंटेलिजेंस ने इजराइल के इस दावे की भी नफी कर दी है। नाज़रीन, CNN में शाया होने वाली रिपोर्ट के मुताबिक अगरचे इजराइल का दावा है कि ईरान जोहरी हथियार बनाने से सिर्फ चंद माह की दूरी पर था, लेकिन अमरीकी इंटेलिजेंस इदारों के ताजा तरीन जायजे के मुताबिक ईरान ना तो इस वक्त जोहरी बम बनाने में सरगर्म है या ऐसी कोई कोशिश कर रहा था, और ना ही वो इस काबिल था कि वो फौरी तौर पर ऐसा हथियार तैयार कर सके। रिपोर्ट में 4 ऐसे अफराद के हवाले से ये बताया गया है कि जो अमरीकी खुफिया जायजे से वाकिफ हैं और उनका यह कहना है कि ना सिर्फ ये ईरान जोहरी हथियार बनाने की सरगर्मियों में शामिल नहीं था बल्कि वो इस काबिल होने से 3 साल तक दूर था कि वो ऐसा कोई भी हथियार तैयार कर सके और इसे किसी हदफ या टारगेट तक पहुंचा सके। इजराइल और अमेरिका मुसलसल ईरानी न्यूक्लियर प्रोग्राम से मुताल्लिक दुनिया को गुमराह कर रहे हैं। 1992 से नेतन्याहू मुसलसल ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि ईरान जल्द न्यूक्लियर वेपन हासिल कर लेगा और पूरी दुनिया इनसिक्योर हो जाएगी, जबकि अमेरिका भी बार बार ये कह रहा है कि ईरान को ज्यादा से ज्यादा 6 माह दरकार होंगे कि वो न्यूक्लियर हथियार हासिल कर ले। मगर रवां साल 25 मार्च को डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस तुलसी गब्बार्ड ने सेनेट सेलेक्ट कमेटी ऑन इंटेलिजेंस में एक सवाल का जवाब देते हुए बताया था कि इंटेलिजेंस कम्युनिटी मुसलसल ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पर नजर रखे हुए है।
اور یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ایران نیوکلیئر ہتھیار نہیں بنا رہا۔ 2003 میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے نیوکلیئر پروگرام کو معطل کیا تھا اور ابھی تک اسے بحال نہیں کیا گیا۔ یہ بھی واضح رہے، بہت اہمیت کی حامل یہ بات ہے کہ اسرائیل نے حملوں میں جن شخصیات کو نشانہ بنایا تھا ناظرین، ان میں سب سے اہم علی شمخانی بھی ہیں۔ یہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکراتی عمل کا حصہ تھے اور ایک انٹرویو میں یہ واضح طور پر کہہ چکے تھے کہ ایران امریکہ کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایران اس بات پر بھی آمادہ ہے کہ وہ نیوکلیئر ویپن حاصل نہیں کرے گا اور پھر اپنے پاس موجود سٹاک پائل کو طلب بھی کر دے گا اور صرف اتنی انریچمنٹ ہی کرے گا کہ جو سویلین استعمال کے لیے کافی ہو۔ ایران اس پر بھی راضی ہے کہ انٹرنیشنل انسپیکٹرز ایران جا کر نیوکلیئر پلانٹس کا دورہ کریں، جبکہ اس کے جواب میں ایران صرف یہ چاہتا تھا، صرف اور صرف کہ جو بھی عالمی پابندیاں اور سینکشنز اس پر عائد کی گئی ہیں for the last 45 years انہیں فوری طور پر ہٹا لیا جائے تو ایران ڈیل کو آج ہی قبول کر لے گا۔ علی شمخانی اور دیگر اعلیٰ ایرانی عہدیداروں کی شہادت کے بعد اب یہ بحث شروع ہو چکی ہے، رائٹفلی سو، کہ کیا ایران پر حملہ نیوکلیئر پروگرام روکنے کے لیے تھا یا پھر اس کا مقصد اور ٹارگٹ اور ہدف صرف اور صرف ایران میں رجیم چینج تھا، یعنی کہ حکومت بدلی جائے، یعنی کہ فرینڈلی حکومت لائی جائے۔ اور اس بحث کا آغاز 3 دن قبل 14 جون کو اس وقت ہوا کہ جب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اپنے خطاب میں کہا کہ وقت آ گیا ہے کہ ایرانی عوام اٹھ کھڑے ہوں اور آزادی کی جدوجہد شروع کر دیں۔ جبکہ رجیم چینج سے متعلق فرانسیسی صدر نے واضح طور پر کہا ہے کہ ایران میں حکومت کا تختہ الٹنے کا ارادہ سنگین غلطی ہوگا اور اگر امریکہ ایران اور اسرائیل میں جنگ بندی کروا سکتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہوگی۔ میکرون نے مزید کہا ہے کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے یہ سوچا ہے کہ باہر سے بمباری کر کے آپ خود ایک ملک کو بچا سکتے ہیں وہ ہمیشہ غلط رہے ہیں۔ رجیم چینج کی اس کیمپین میں ایران کے سابق بادشاہ بھی رضا شاہ پہلوی کے بیٹے رضا شاہ پہلوی دوم پیش ہے، لیکن اس سے پہلے اب آپ کڑی سے کڑی ملا کے یہ سمجھ چکے ہوں گے کہ کیوں ایمینوئل میکرون کو شٹ اپ کال دے رہے ہیں صدر ڈونلڈ ٹرمپ، کیوں صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکہ جنگ بندی کے لیے دور دور تک دلچسپی نہیں رکھتے، کیونکہ the larger interest is a regime change۔ اب آپ کو بتاتے چلیں اس رجیم چینج کی تیسری کڑی، جس طرح آپ کو بتایا بی بی سی کو دیے گئے اس انٹرویو میں رضا پہلوی دوم نے کہا ہے کہ اسرائیلی حملوں کے بعد ایران کمزور ہوا ہے، عوام حکمرانوں کے خلاف ہو گئی ہے اور یہ بہترین موقع ہے کہ ایران میں رجیم چینج کیا جائے۔ ناظرین، اس بیان کے جواب میں وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے رضا شاہ پہلوی دوم کو سامراجی طوائف قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایران کے لوگ اتنے ہی متحرک اور حوصلہ بند ہیں تو پھر وہ کچھ ہمت خود دکھائیں اور ایران جا کر قیادت کو تبدیل کر دیں۔ ناظرین، خواجہ آصف کا کہنا ہے it is sad that there are people who are worried about linguistic niceties when a genocide is taking place under the watch of a civilized world. Thousands of children are being butchered non-stop. This is not a sit-down dinner where one should mind the language and manners. Pahlavi stands with Netanyahu, a genocidal maniac, and all he deserves is contempt and nothing else. He called him a whore. خواجہ آصف کو کوٹ کرتے ہوئے مصطفیٰ نواز کھوکھر نے خواجہ آصف کے جواب کو قوم کی نمائندگی قرار دیا ہے، جبکہ معروف برطانوی صحافی مہدی حسن نے بھی لکھا ہے کہ the Pakistani defense minister is not holding back on the son of the Shah۔ رجیم چینج اور اسرائیل کی اینڈ گیم سے متعلق دی نیو یارکر نے اپنے تجزیے میں لکھا ہے کہ ابھی تک یہ واضح نہیں کہ اسرائیل کی اینڈ گیم کیا ہوگی، مگر اسرائیل نے ایران کی اعلیٰ قیادت کو نشانہ بنا کر یہ واضح کیا ہے کہ اس کے پاس کوئی پلان نہیں ہے، بالکل ویسے ہی کہ جیسے غزہ سے کیسے نکلنا ہے یہ ہمیں نہیں پتا۔ ساتھ ہی اس حملے کے بعد ایران کے لیے کافی مشکل ہوگا کہ وہ امریکہ کے ساتھ مذاکراتی عمل دوبارہ شروع کرے، جبکہ سی این این نے اپنے تجزیے میں لکھا ہے کہ بغیر کسی ایگزٹ اسٹریٹجی کے نیتن یاہو نے ایران کے ساتھ جو جنگ چھیڑی ہے اس نے اسرائیل کو ایک اور ایسی جنگ میں دھکیل دیا ہے کہ جس کا کوئی اینڈ نہیں ہوگا۔ ایک اسرائیلی عہدیدار نے سی این این سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران سے تنازع جنگ کے ذریعے نہیں بلکہ مذاکرات سے حل ہوگا اور حملہ صرف ایران کو کمزور کرنے کے لیے کیا گیا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے غزہ میں کیا گیا۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اسرائیل اور ایران کی جنگ طویل عرصے تک جاری رہے گی اور اس کی وجہ اسرائیلی حملوں کا ایران کی جانب سے بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ایران نے اسرائیل کی انونسبلٹی یعنی کہ ان کو بیٹ ہی نہیں کیا جا سکتا، انونسبلٹی کی جو مت ہے اس کو توڑا ہے۔
जो इजराइल कम अज कम 7 दहाइयों तक बरकरार रखे हुए था। नाज़रीन, ईरान कमजोर नहीं दिख रहा, इसमें कोई शक नहीं कि इजराइल अकेला नहीं है एंड मिलिट्री कैपेबिलिटी वाइज इट माइट बी वे अहेड, मगर ईरान 5 दिनों से अकेले इजराइल का मुकाबला कर रहा है। ईरानी हमलों के नतीजे में इजराइल हाई अलर्ट पर है।